अस्सलाम वालेकुम। इंटर पार्ट टू आई मीन FSC, ICS, ICOM, FA. You all are included. How are you? Hopefully you are good and enjoying a good health. अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में बेटा रखे। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको वाई बॉयज फेल इन कॉलेज का इंट्रो दिया था और साथ ही हमने कश्मीर इशू की कोटेशंस लिखी थी। आज आ जाइए डायरेक्टली, मैं आपको टेक्स्ट पे ले जाती हूँ। वाई बॉयज फेल इन कॉलेज आप मेरे साथ पढ़ लीजिए। जहां से मैं आपको सिनोनिम्स करवाऊँ वो आपने साथ साथ लिखने हैं और इसके साथ ही जहां से मैं क्वेश्चन आंसर्स अंडरलाइन करवाऊँ वो भी आपने करने हैं। तो कैन वी स्टार्ट? ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाई बॉयज फेल इन कॉलेज बाय हर्बर्ट ई हॉक्स। जी, ऑफ द बॉयज, ऑफ का मीनिंग यहां पे होगा अबाउट। अबाउट द बॉयज यानी उन लड़कों के बारे में बात हो रही है हु डू नॉट रीच देयर नेचुरल एकेडमिक बाउंड्री। नेचुरल मीन रियल, एकेडमिक मीन एजुकेशनल। एकेडमिक मीन एजुकेशनल। किन बच्चों की बात हो रही है? उन बच्चों की बात हो रही है जो कि तालीमी सफ़र का जब आगाज़ करते हैं तो अपनी एजुकेशनल बाउंड्री का हम लिखेंगे लिमिट, यानी जो वो मंजिल लेके आते हैं कि हमने यहाँ तक काम करके कॉलेज से जाना है, वो कभी उस तक नहीं पहुँच सकते, फेल हो जाते हैं ड्यूरिंग द कोर्स ऑफ देयर कॉलेज करियर। करियर यहाँ पे हम कहेंगे कॉलेज करियर यानी कॉलेज वे या कॉलेज डेस्टिनेशन। जो मंजिल वो अपनी मुकर्रर करके घर से आते हैं वो कभी भी उस तक नहीं पहुंच सकते। बट फेल टू गो थ्रू का मीनिंग लिख लीजिए पास। वो फेल हो जाते हैं। देयर आर टू मेन क्लासेस, अंडरलाइन कीजिए, यहां से आपको क्वेश्चन आ सकता है हाउ मेनी क्लासेस आर देयर ऑफ द स्टूडेंट्स हु कैन फेल इन द कॉलेज। तो यहाँ पे देयर आर टू मेन क्लासेस। वो कौन सी मेन क्लासेस हैं? नंबर 1 वो बताते हैं दोज हु ट्राई, वो बच्चे जो कोशिश करते हैं लेकिन फेल हो जाते हैं, एंड दोज हु डू नॉट ट्राई, और वो बच्चे जो कोशिश ही नहीं करते और फेल हो जाते हैं। मैनी बॉयज अटेम्प्ट सीरियसली टू मेक गुड। टू मेक गुड का मीनिंग लिख लीजिए टू सक्सीड, यानी बहुत से बच्चे बहुत सीरियसली कोशिश करते हैं सक्सेसफुल होने की, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाते। क्यों नहीं ऐसा कर पाते? एंड रियली हैव द नेटिव एबिलिटी। नेटिव कहते हैं बेटे इनबॉर्न, फितरी पैदाइशी। नेटिव इनबॉर्न यानी उनके अंदर पैदाइशी ये अहलियत होती है कि वो पास हो सके, लेकिन ऐसा क्या होता है कि वो बच्चे पास ही नहीं हो पाते हैं कॉलेज में आके। बट फाइंड इट ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टू सिट एट अ डेस्क। क्यों नहीं पास हो पाते हैं? उन्हें ये इंतहाई मुश्किल काम लगता है। टू सिट एट अ डेस्क का मतलब हरगिज ये नहीं है कि वो मेज के करीब बैठ जाए टिक के, बल्कि इसका मतलब ये है कि ऐसे बच्चे कभी फोकस स्टडीज को नहीं करते। वो समझते हैं कि हम तालीम हासिल कर रहे हैं लेकिन वो स्टडीज को फोकस नहीं करते हैं। और उसके बाद एंड कॉन्सेंट्रेट कहते हैं फोकस करना, फोकस नहीं करते हैं ऑन द टास्क। टास्क का मतलब आप लिखोगे असाइनमेंट, जो उन्हें असाइनमेंट दी जाती है। मसलन मैं आपको असाइनमेंट दे रही हूँ, कल कश्मीर इशू की दी थी, आप उसको फोकस नहीं करते हो। मैं तो काम दे के फारिग हो गई हूँ, मैंने आपको एडवाइस भी कर दिया। अब अगर आप फोकस नहीं करते हो, उसको टाइम पे लर्न नहीं करते हो, तो दैट इज नॉट माई फॉल्ट। कल को आप कहें कि मैम ये क्वेश्चन मुझसे नहीं हुआ, बेटे व्हाट कैन आई डू फॉर यू इफ यू डू नॉट फोकस योर सेल्फ। ठीक है, तो असाइन देयर इज द बॉय हु सिट्स डाउन टू स्टडी। अब वो एग्जाम्पलीफाई कर रहे हैं कि किस किस किस्म के बच्चे होते हैं जो कि पढ़ाई करने के बावजूद पास नहीं हो पाते। तो सबसे पहले वो बताते हैं कि देयर इज द बॉय हु सिट्स डाउन टू स्टडी। कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो पढ़ने बैठ जाते हैं, ओपन हिज बुक, अपनी किताब खोलते हैं, बट बिफोर स्टार्टिंग ऑन हिज वर्क सेज टू हिमसेल्फ, लेकिन अभी पढ़ना शुरू भी नहीं करते हैं तो उन बच्चों को याद आता है I think that I had better sharpen my pencil. मैं क्यों ना अपनी पेंसिल शॉर्प कर लूं, मेरी तो पेंसिल ही शॉर्प नहीं है।
اٹ نیڈز اٹ بیڈلی. اور پھر اس کو لگتا ہے کہ اگر میں نے پینسل شارپ نہ کی تو میں تو کسی صورت پڑھ نہیں سکتی ہوں یا پڑھ نہیں سکتا ہوں, میں ایک وہ انقلاب آ جائے گا اگر میرے پاس اس وقت ویل شارپڈ پینسل نہ ہوئی. بیٹے ایکچولی اس کی ریزن کوئی نہیں ہے, اس کی ریزن یہ ہے صرف کہ آپ کا دماغ پڑھائی پہ نہیں جا رہا, آپ کبھی ادھر کی حرکت کر رہے ہیں کبھی ادھر کی حرکت کر رہے ہیں. اینڈ وین ہی ہیز شارپنڈ اٹ ہی observes that all his pencils need sharpening. جب ایک پینسل شارپ کر لی تو پھر اس کا جی چاہا کہ یہ جو باقی 6 7 8 پینسلز میرے پاس پڑی ہوئی ہیں انہیں بھی کیوں نہ شارپ کر لوں, کیا حرج ہے, شارپنر تو میں نے پکڑا ہوا ہی ہے تو لگے ہاتھوں. بھئی آپ سے کوئی پوچھے کہ کیا آپ کو ان پینسلز کو شارپ کرنے کی ضرورت تھی؟ آبویسلی نہیں تھی. آپ کیوں بیٹھے ہیں؟ آپ پڑھنے کے لیے بیٹھے ہیں. کیا آپ پڑھ رہے ہیں؟ نو, آپ تو پینسل شارپ کر رہے ہیں بیٹھ کے. اٹس مین یو آر جسٹ وکٹم ٹو نروس ہیبٹس اینڈ یو آر جسٹ ویسٹنگ یور ٹائم اینڈ سو آن until his time is gone. پھر ایسے ہی کرتے کرتے وقت گزر جاتا ہے and nothing has been done, اور وہ بچہ کچھ بھی نہیں کر پاتا. such nervous habits are not easy to uproot. uproot کہتے ہیں to end. اگر آپ کو بچوں اس قسم کی عادت پڑ جائے, اس قسم کی نروس ہیبٹس آپ کے اندر آ جائے, تو یاد رکھیے گا کہ ان عادتوں کو نکالنا کوئی آسان بات نہیں ہوتی ہے, یہ بہت مشکل ہوتا ہے. کبھی آپ اپنی کسی عادت کو چھوڑنے کی کوشش کیجئے, آپ کو اندازہ ہوگا او مائی گاڈ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا کہ عادت اتنی پختہ ہو چکی ہے کہ میں چاہ بھی رہی ہوں تو یہ نہیں چھوٹ رہی ہے. اینڈ سو فارس ایز آئی کین سی کین ناٹ بی ایریڈیکیٹڈ. ایریڈیکیٹ کہتے ہیں ختم کرنا کسی چیز کو, ٹو ریموو, یعنی کہ آپ چاہیں بھی تو آپ اس عادت کو ریموو نہیں کر سکتے, ایریڈیکیٹ نہیں کر سکتے ہیں. others can see the difficulty. others یعنی دوسرے لوگ جیسے آپ کے ٹیچر ہیں, آپ کے پیرنٹس ہیں, صرف وہ پوائنٹ آؤٹ کر سکتے ہیں کہ بیٹے آپ کے اندر یہ پرابلم ہے, لیکن وہ آپ کے اندر سے اس عادت کو ختم نہیں کر سکتے ہیں. کیسے ختم وہ عادت جو ہے وہ کیسے ہو سکتی ہے؟ but the boy must take himself by the collar. اس نے یہاں فریز یوز کی ہے take himself by the collar کا مطلب ہوتا ہے to check yourself. جب تک اسٹوڈنٹ اپنے آپ کو خود چیک نہیں کرے گا, خود ایویلیویٹ نہیں کرے گا, خود ایگزامن نہیں کرے گا, تب تک اس کا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. اینڈ میک ہمسیلف کلٹیویٹ. کلٹیویٹ کہتے ہیں ڈیولپ کرنا. جب تک وہ خود ڈیولپ کرنے کی کوشش نہیں کرے گا. اب پوائز, پوائز کہتے ہیں کامنس, پرسکون ہونا اندر سے. پوائز کہتے ہیں کامنس, یعنی کہ ٹھہراؤ اپنے اندر لے کے آنا. اور اس کے علاوہ پوائز اینڈ کام, کام بھی کہتے ہیں پیسفل ہونا. دیٹ اسموتھرز, اسموتھر کہیں گے کسی چیز کو سیدھا کر لینا, یعنی جو آپ کے اندر غلط آتے ہیں آپ انہیں اسموتھ کریں یا اسٹیبل کر لیں, اس کو سیٹ کریں. اپنی جو نروس ہیبٹس ہیں ان سے جان چھڑائیں. دا فجٹ, فٹگیٹ نہیں اس کو پڑھنا, اٹ از اے فجٹ. فجٹ کہتے ہیں بے چینی, ریسٹ لیسنس, یعنی جو بچے بہت ہی ریسٹ لیس ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ریسٹ لیسنس, جی آپ نے دیکھا ہوگا کہ پڑھنے بیٹھے ہیں, پانی پی لیں, کھانا کھا لیں, ٹیلی فون اٹینڈ کر لیں, واٹس ایپ چیک کر لیں, باہر کا چکر لگائیں, ٹیلی فون کال اٹینڈ کر لیں. یہ سب کی سب فجٹنگ ہوتی ہے, نروس ہیبٹس ہوتی ہیں. جب تک آپ ان سے چھٹکارا نہیں پائیں گے آپ اچھے بچے نہیں بن سکتے, اسٹڈیز کو فوکس نہیں کر سکتے ہیں. He doesn't really try although he thinks he is trying. مزے کی بات یہ ہے کہ بچے سمجھتے ہیں کہ they are trying, وہ تو بیچارے بڑے اچھے سے پڑھ رہے ہیں, لیکن اصل میں انہیں یہ نہیں پتا کہ وہ نہیں پڑھ رہے. And often spend more time in the presence of an open book. کیا کرتے ہیں؟ اوپن بک, کتاب کھلی ہوئی ہے, دماغ کہیں اور ہے, آنکھیں کہیں اور ہیں. کلاس میں بھی آپ یہی کرتے ہو نا, جب ٹیچر کہتے ہیں ایکسکیوز می یو اسٹینڈ اپ اینڈ آنسر می واٹ آئی آسک, اور آپ ایک دم چونک جاتے ہو اور آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میم کیا بات کر رہی تھیں, کیا انہوں نے پوچھا, اس کی ریزن کیا ہوتی ہے. آپ فزیکلی تو کلاس میں پریزنٹ ہوتے ہو, مینٹلی آپ کلاس میں پریزنٹ ہی نہیں ہوتے. ٹیچر آپ کی نظروں کا خالی پن دیکھ لیتا ہے اور اسے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اسٹوڈنٹ از ناٹ ان دا کلاس مینٹلی. وہ ایک دم سے آپ کو اٹھاتا ہے کہ بیٹے جسٹ آنسر می دا کوسچن,
اور فوراً ہی آپ فائنڈ آؤٹ ہو جاتے ہیں, کیچ ہو جاتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کیا ٹیچر نے پوچھا ہے, کون سا پیج تھا, کون سا پیراگراف تھا. تو اس طرح سے ہوتا ہے کہ جب آپ پڑھنے بیٹھیں مکمل طور پر, ذہنی طور پر آپ وہاں پر موجود ہوں. He doesn't really try, although he thinks he is trying, and often spends more time in the presence of an open book than many a boy of equal ability who does good work. A common cause of failure is a mistaken ambition. جی ایک بہت بڑی وجہ جو رائٹر آپ کو بتانے جا رہا ہے وہ ہے مسٹیکن ایمبیشن. مسٹیکن کا لکھ لیجئے رانگ, اور ایمبیشن کا لکھ لیجئے کاز. آپ ایک غلط مقصد چوز کر لیتے ہیں, یعنی غلط سبجیکٹس چوز کر لیتے ہیں. ایکچولی جو آپ پڑھنا نہیں چاہتے وہ آپ چوز کر لیتے ہیں. میں آپ کو مثال دیتی ہوں, جیسے آج کل فرسٹ ایئر کے ایڈمیشنز ہو رہے ہیں, تو بچے ہمارے پاس آتے ہیں, ہم بچوں سے پوچھتے ہیں بیٹے آپ کیا پڑھنا چاہتے ہیں, تو وہ کہتے ہیں کہ میم آپ بتائیں ہم کیا پڑھیں, ہمیں تو نہیں پتا. پھر کون بتائے گا, یا تو والدین بتائیں گے. والدین کے آپ کو پتا ڈریمز بڑے ہائی فائی ہوتے ہیں, وہ کہیں گے جی اسے یہ سبجیکٹس رکھوا دیں. اب بچہ کہے گا چلیں جی ٹھیک ہے میں رکھ لیتا ہوں. بچے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ جو سبجیکٹس وہ پیرنٹس کہہ رہے ہیں اس کو کے لیے پڑھنا وہ انتہائی مشکل ہے, اس کی سمجھ میں نہیں آئیں گے. ٹھیک ہے, یا بعض اوقات آپ کیا کرتے ہو, آپ سے پوچھا جاتا ہے بیٹے یہ سبجیکٹ کیوں لیا تھا آپ نے, آپ کی پرفارمنس تو اس میں ٹھیک نہیں آ رہی. تو آپ کہیں گے میم ایکچولی نا میری فرینڈ نے لیا تھا یہ سبجیکٹ, اس وجہ سے میں نے لے لیا, میری کزن نے لیا تھا, فلاں نے لیا تھا, فلاں نے لیا تھا. اس سب کو ہم کیٹیگرائز کرتے ہیں مسٹیکن ایمبیشن. جو آپ کو پڑھنا چاہیے تھا وہ آپ نے نہیں پڑھا, آپ نے وہ پڑھا جس کو دوسرے لوگ پڑھ رہے تھے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک بہت بڑی ریزن ہوتی ہے آپ کے فیلئر میں. ہمیشہ جو ٹیچرز آپ کو پڑھا چکے ہوں ان سے مشورہ کیجئے, اپنا انٹرسٹ لیول دیکھیے, اپنے مارکس دیکھیے, اپنی انڈرسٹینڈنگ دیکھیے, پھر آپ اپنے لیے سبجیکٹس چوز کریں. ضروری نہیں کہ اگر میں انگلش لٹریچر میں نے بہت اچھا پڑھا تو آپ بھی انگلش لٹریچر بہت اچھا پڑھ سکتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ آپ میتھس بہت اچھا پڑھ رہے ہیں اور مجھے تو میتھس کی سمجھ نہیں آتی, میرا تو بی پی ہائی ہو جاتا ہے میتھس کو دیکھ کے. ٹھیک ہے, تو جو بندہ ایک سبجیکٹ میں اچھا ہو سکتا ہے وہ دوسرے میں شاید اچھا ثابت نہ ہو. لیکن بعض اوقات ہم جب آپٹ کر لیتے ہیں تو یہی ریزن بنتی ہے ہمارے فیلئر کی. More often than I should wish, I find a boy who is not showing an interest in his work and who is not trying to do it with any distinction. Distinction کا meaning لکھ لیجئے excellence. Distinction کا meaning لکھیے excellence. یعنی رائٹر کہتا ہے کہ میں نے بہت سے ایسے بچوں کو دیکھا جو کہ بغیر کسی ایکسیلنس کے پڑھتے جا رہے ہیں, because he is following a direction, کیونکہ وہ ایک ایسے راستے پہ چل پڑے ہیں میپڈ آؤٹ بائی ہز پیرنٹس. میپڈ آؤٹ مین ڈیسائیڈڈ, پلانڈ. کس نے پلان کیا, ان کے پیرنٹس نے. دیٹ رنس کاؤنٹر کہیں گے اپوزٹ, اور یہ راستہ بالکل اپوزٹ جاتا تھا ٹو آل ہز انٹرسٹ, اس بچے کی دلچسپیوں کے بالکل اپوزٹ جاتا تھا. And abilities. I have made a number of mean a large number of students very warm enemies among the parents of college students by telling that I am certain that the good Lord never intended their son to be a physician, a dentist or an engineer. رائٹر کہتا ہے, چونکہ رائٹر خود بھی ایک ٹیچر تھا, وہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے کریئر کے دوران جب پیرنٹس اپنے بچوں کو میرے پاس لے کے آتے تھے کہ ہم اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنانا چاہتے ہیں, ڈینٹسٹ بنانا چاہتے ہیں, انجینئر بنانا چاہتے ہیں, تو وہ رائٹر کہتا ہے کہ جب میں انہیں کہتا تھا کہ قدرت نے, لارڈ نے آپ کے بچوں کو نہیں پیدا کیا کہ وہ ان پروفیشنز میں جائیں, تو بہت سے پیرنٹس میرے بہت سخت دشمن بن گئے. ان کا خیال تھا کہ میں نے ان کے بچوں کو ڈسکریج کیا ہے, ان کی ہمت کو کم کیا ہے, یہ کہہ کے کہ وہ ایسا نہیں کر سکتے. حالانکہ ظاہر ہے وہ ایک ٹیچر تھے, انہیں پتا تھا کہ بچے کے اندر ابیلٹی نہیں ہے, اس کو صرف فورس کیا جا رہا ہے. It may be that the boy has the ability enough to be anyone to see these, but long and short کا لکھ لیجئے necessary details. لانگ اینڈ شارٹ مین اوور آل, یا مجموعی طور پر, یا اس بات کا خلاصہ یہ ہے کہ he doesn't want to be, he wants to be a theatrical manager. یعنی بچہ ڈاکٹر انجینئر بننا ہی نہیں چاہتا,
बच्चा चाहता है थिएट्रिकल मैनेजर बनना या बिजनेसमैन बनना या बुक इलस्ट्रेटर, बुक इलस्ट्रेटर कहते हैं जो किसी किताब की वजाहत करता है, बुक डिमॉन्स्ट्रेटर, ठीक है। इट मे बी अनरीजनेबल, अनरीजनेबल कहते हैं बगैर अक्ल के बात होना। फॉर द बॉय टू टर्न हिज बैक on a fine opening in the dental profession in favor of the business। उसने कहा कि ये बड़ी एक अजीब बात है कि अगर कोई बच्चा जो है वो डेंटिस्ट बनना चाहता है तो वो बिजनेस के शोबे में चला जाए, बिजनेसमैन बनना चाहता है तो डेंटिस्ट्री के शोबे में चला जाए। बाय रीजन, बाय रीजन का मतलब है इंटेलिजेंस। अक्ल ये कहती है कि कैन नॉट कंट्रोल ऑल ऑफ दिस मैटर्स। बड़ा खूबसूरत पॉइंट है, अंडरलाइन कर लीजिए। वो कहता है कि रीजन कैन नॉट कंट्रोल ऑल द मैटर्स। मसलन अक्ल या दुनिया का जो कामयाबी का पैमाना, वो कहता है कि जी डॉक्टर जो है बड़ा अच्छा एक प्रोफेशन है। तो क्या इसका ये मतलब है कि सब लोग डॉक्टर बन जाएं? नो, दैट इज नॉट पॉसिबल। बाज लोगों की टेंडेंसी ही नहीं होती है डॉक्टर बनने की तरफ, लिहाजा अक्ल की तमाम बातें जो हैं उसको आप इम्प्लीमेंट करके जिंदगी में कामयाबी हासिल नहीं कर सकते। अपने जरा दिल की सुनिए, अपने इंटरेस्ट को देखिए। हो सकता है कि आप जिस फील्ड में जाएं वो बहुत अच्छी हो और उसमें आप बहुत कामयाब हो, बजाय इसके कि एक गलत फील्ड में जाके आप फेलियर का शिकार हो जाए। एज अ जनरल थिंग द बॉय विंस आउट इन सच कॉन्ट्रोवर्सीज। कॉन्ट्रोवर्सी का लिख लीजिए इख्तिलाफ या डिसअग्रीमेंट, या डिसअग्रीमेंट। इख्तिलाफ यानी स्टूडेंट जो है वो डिसअग्रीमेंट में पढ़ता है और इसका नतीजा ये होता है कि वो फेलियर की तरफ बढ़ जाता है। बच्चों मैं यहाँ पे वाइंड अप कर रही हूँ आज का लेक्चर, और याद करने के लिए आपको मैं दे रही हूँ, जरा क्वेश्चन आंसर्स निकाल लीजिए। पहला क्वेश्चन है, अकॉर्डिंग टू द ऑथर देयर आर सम बॉयज हु फेल बिकॉज दे डू नॉट ट्राई, हु आर दे? राइटर का ख्याल है कि कुछ ऐसे बच्चे हैं जो फेल हो जाते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि वो कौन से बच्चे हैं? जी, द बॉयज हु डू नॉट ट्राई टू पास द एग्जामिनेशन, वो बच्चे जो कि एग्जामिनेशन पास करने की कोशिश नहीं करते, आर दोज, ये वो बच्चे होते हैं हु सफर फ्रॉम सम नर्वस हैबिट्स, ये मैंने अभी आपको पढ़ाया, जो नर्वस हैबिट्स का शिकार होते हैं। दे कैन नॉट सिट एट द डेस्क टू वर्क, वो टिक के काम ही नहीं करते हैं। दे वेस्ट देयर टाइम इन यूजलेस एक्टिविटीज, वी कैन नॉट गिव देम एनी हेल्प, हम उनकी कोई मदद नहीं कर सकते, एक्सेप्ट सिवाय इसके कि टू टेल देम, कि हम उन्हें बताएं द रियल प्रॉब्लम, कि उनका मसला क्या है, लेकिन उस मसले को वो बच्चे सिर्फ खुद हल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ डज अ मिस्टेकन एम्बिशन ऑन द पार्ट ऑफ बॉयज एंड देयर पेरेंट्स लीड टू द फेलियर ऑफ द बॉयज? मिस्टेकन एम्बिशन, एक गलत मकसद स्टूडेंट को कैसे फेलियर की तरफ ले जाता है, ये भी मैंने आपको बताया है कि जब आप गलत सब्जेक्ट्स चूज कर लेते हैं तो कैसे आप फेलियर की तरफ बढ़ते हैं। द मिस्टेकन एम्बिशन इज द फॉल्ट ऑफ पेरेंट्स, गलत मकसद का चूज करना किसका फॉल्ट है? पेरेंट्स का। दे फोर्स देयर सन, वो अपने बच्चों को मजबूर करते हैं कि टू स्टडी दो सब्जेक्ट्स, कि वो उन सब्जेक्ट्स को पढ़ें फॉर विच ही हैज नो टेस्ट, जिनका उनको टेस्ट ही नहीं होता, दिलचस्पी नहीं होती। एज अ रिजल्ट नतीजा क्या होता है कि ही डजंट टेक इंटरेस्ट इन सच अ कोर्स ऑफ स्टडीज, के बच्चे इंटरेस्ट नहीं लेते हैं पढ़ाई में और फेल हो जाते हैं। बच्चों तीसरा क्वेश्चन है, देयर आर सम बॉयज हु हैव डन वेल एट स्कूल, कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो स्कूल में बहुत अच्छी कारकर्दगी का मुजाहरा करते हैं लेकिन कॉलेज में वो पास नहीं हो पाते। डू यू हैव सच बॉयज इन कॉलेज इन योर कंट्री? सम टैलेंटेड बॉयज पास द स्कूल एग्जामिनेशन। अब वो आंसर क्या कि कुछ टैलेंटेड बॉयज स्कूल एग्जामिनेशन तो पास कर लेते हैं बगैर किसी मेहनत के। दे थिंक दैट दे वुड पास द कॉलेज एग्जामिनेशन इन दिस वे, उन बच्चों को लगता है कि हम इस तरह से इम्तहान पास कर लेंगे। सो दे डू नॉट वर्क हार्ड, इसलिए वो क्या करते हैं? वो मेहनत ही नहीं करते। ये मैंने बहुत डिटेल्ड पीछे बेटा डिस्कस किया आपके साथ। एज अ रिजल्ट दे फेल, नतीजा क्या होता है? ऐसे बच्चे फेल हो जाते हैं। सम सच बॉयज कुड बी फाउंड इन द कॉलेजेस ऑफ एवरी कंट्री, इस तरह के बच्चे हर जगह मौजूद होते हैं। आवर्स इज नो एक्सेप्शन, हमारा कोई एक अलग से हट के केस नहीं है, एक्सेप्शनल केस नहीं है, बल्कि इस तरह के बच्चे हर मुल्क में और हर जगह पाए जाते हैं। लें जी, मैंने आपको लेक्चर भी दे दिया, लेसन भी लर्न करने के लिए दे दिया। बशर्ते ज़िंदगी नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे
اور آپ لوگوں نے بہت اچھے سے اپنی تیاری کرنی ہے، اور نیور ایور فارگیٹ، جو تھوڑا سا بھی میں لیسن لرن کرنے کے لیے دوں اس کو آپ نے یاد کرنا نہیں بھولنا۔ اللہ حافظ، شکریہ۔